अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इट्स अ रेस अगेंस्ट टाइम। पीटीआई के लिए डू और डाई सिचुएशन बनी हुई है। सुप्रीम कोर्ट इस वक्त बैठ चुकी है, बहुत ही पेचीदा सूरत हाल है। इसी केस में लंदन प्लान के अगले मंसूबों की कामयाबी या नाकामी का दारोमदार है। मैं आपको लेटेस्ट डेवलपमेंट से आगाह करता हूं, लेकिन उससे पहले कुछ दिखाना चाहता हूं। जो लोग इमरान खान को माइनस करना चाहते हैं, जो किसानों की गंदम तक खा गए हैं, किसान क्या सोच रहे हैं ये ज़रा देखें। जहां किसान अपनी गंदम मशीन में गुजार रहे हैं, वहां पे ज़रा सूरत हाल देखें कि इमरान खान की तस्वीर साथ रखी हुई है। मुल्क का हर तबका इमरान खान के साथ खड़ा है, खा वो किसान हो, मिडिल क्लास हो, नौकरी पेशा लोग हों, इवन कारोबारी लोग भी जानते हैं। आसिफ जरदारी को गुज़श्ता माह प्रेजेंटेशन दी गई थी कि जो इमरान खान के दौर में 2019 से लेकर 2022 तक तरक्की की है एप्टमा ने, वो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुई। लेकिन नाम ज़ाहिर है इमरान खान का नहीं लिया गया, सिर्फ सालों का जिक्र किया गया है। अंदर से तो वो भी जानते हैं कि किसके दौर में तरक्की हुई। इस तरह पाकिस्तान के तमाम तबकात ये जानते हैं कि जो तरक्की इमरान खान के दौर में पाकिस्तान में हुई वो कहीं नहीं हुई। इसलिए इमरान खान की सपोर्ट है। ये सोचते हैं कि इमरान खान ने कोई दो नारे लगा दिए तो सपोर्ट हो गई, या नकदा कोका गाना लग गया तो वोट पड़ गया। मैं देख रहा था कलासरा साहब, वो भी टाउटे आजम निकले हैं, कह रहे थे कि नकदा कोका को कोई ज्यादा हो गया तो लोग काम नहीं देखते, अब गानों पे वोट देते हैं। तो लोगों को ये गलत फहमी है, और बड़े बड़े ओहदों पर बैठे लोगों को भी ये गलत फहमी है कि एक नैरेटिव चल गया है। इमरान खान की पॉलिसीज ने ग्रास रूट लेवल पे लोगों को फायदा पहुंचाया है, जैसे मुफ्त इलाज है। कोई सोच सकता था कि बड़े बड़े प्राइवेट अस्पतालों में किसी का मुफ्त इलाज हो सकेगा, लेकिन ये इमरान खान ने करके दिखाया। इसलिए ये सपोर्ट वैसे ही नहीं मिलती, काम करने पे मिलती है। हाँ, नारा और नजरिया भी ठीक है, जाहिर है नजरिए के लिए भी लोग जान देने को तैयार हैं, लेकिन सपोर्ट सिर्फ इसलिए नहीं है। काम भी किए हैं इमरान खान ने। काजी साहब भी बात करते हैं, लेकिन ताकतवर तरीन लोग जो ये सारे काम करा रहे हैं उनकी करप्शन पे भी नज़र डालनी चाहिए। ये ज़रा मुलायजा करें, बादशाह सलामत के चोर टाउट ने कौम के मैंडेट की चोरी की, कौम के गंदम की चोरी की। 2 साल में कौम को $8 अरब का नुकसान पहुंचाया, यानी $8 अरब की तरसीलात ज़र की चोरी कर ली। 2 साल में $6 अरब की बरामदात की चोरी कर ली। 9 मई की सीसीटीवी फुटेज चोरी कर ली। अदलिया की आज़ादी चोरी कर ली, और आइन में दिए बुनियादी इंसानी हुकूक की चोरी कर ली। जब तक इन कौमी चोरों को कानून के मुताबिक सजा नहीं मिलेगी, ये चोर बाज नहीं आएंगे। आप सिर्फ यहाँ पे अंदाज़ा लगाएं, ये नैरेटिव नहीं है, बल्कि मैं आपको फिगर्स भी पहले भी दिखा चुका हूँ। अगर आप सिर्फ 2 चीज़ों में देखें कि जो बाजवा साहब और मौजूदा बादशाह सलामत ने किया है इस मुल्क के साथ, सिर्फ 2 फिगर, ज्यादा नहीं, बाकी छोड़ दें मैशत क्या है। इमरान खान सिर्फ वजीर आजम हाउस में बैठे रहते, 1 इंच भी ना हिलते, यही पॉलिसी चलती रहती तो $14 अरब हमें इजाफी मिलना था। $14 अरब। पिछले 12-13 साल में IMF ने आपको टोटल इतना कर्जा नहीं दिया जितना कौम का सिर्फ 2 सालों में नुकसान कर दिया है। तो हम IMF के पीछे भागते जाते हैं। यही अगर इमरान खान को हुकूमत करने देते तो $14 अरब वो ज्यादा कमा देता, तो आज IMF के सामने नाक ना रगड़नी पड़ती। लेकिन ये गद्दारी की गई इस मुल्क के साथ। फिर $1 अरब की गंदम मंगवाई बाहर से, वो भी नुकसान कर दिया। तो बहुत बड़ा खांचा मारा गया है। तो सोचे कि इन सब में जिन आलमी कुव्वतों ने इनसे ये काम करवाया है, इनको कितना माल दिया होगा, वरना तो सारा कुछ इनके कंट्रोल में है। बुनियादी तौर पर एस्टैब्लिशमेंट नून लीग और पीपल्स पार्टी ये बिजनेस पार्टनर्स हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी के तकरीबन 10% हिस्से के ये मालिक हैं, जबकि 90% शराकत में हिस्सा इस मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट का है। यानी 90% वो खाते हैं और तकरीबन 10% ये दोनों पार्टियां मिलकर खाती हैं। अब सूरत हाल जरा समझें। लोग ये कहते हैं कि इमरान खान ने नून लीग और पीपल्स पार्टी की सियासत खत्म कर दी है। मैं थोड़ा इसको मुख्तलिफ एंगल से देखता हूं। नाज़रीन इकराम, नून लीग और पीपल्स पार्टी की सियासत खत्म हो चुकी थी 2018 में। अगर RTS ना बिठाया जाता, इमरान खान तभी सादा अक्सरियत ले लेते, तो इनकी सियासत खत्म हो चुकी थी।
2022 کے بعد عمران خان نے اصل میں اسٹیبلشمنٹ کی سیاست ختم کی ہے. اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے وینٹیلیٹر لگایا ہوا ہے اور بدلے میں اسٹیبلشمنٹ نے ان کو وینٹیلیٹر لگایا ہوا ہے. سو یہ تینوں بزنس پارٹنر اس ٹائم ایک دوسرے کو وینٹیلیٹر لگا کے رکھے ہوئے ہیں. ان میں کوئی ایک پارٹی بھی علیحدہ ہو جائے تو یہ سارے اکٹھے شکست کھا جائیں گے اور اپنی موت آپ مر جائیں گے. فار ایگزامپل خالی آصف زرداری کہہ دیں کہ میری بس ہو گئی ہے, مجھے جمہوریت چاہیے ملک میں, نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ سیاسی طور پر وفات پا جاتے ہیں. اور اگر نواز شریف کی غیرت جاگ اٹھے اور وہ کہے کہ نہیں مجھے اب جمہوریت چاہیے, یا مجھے 3 بار ذلیل کیا, میں اس کا بدلہ لیتا ہوں, میں اب جمہوریت کا نعرہ لگاؤں گا, ووٹ کو عزت دو کا, تو فوراً اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی کی سیاست اپنی موت آپ مار جاتی ہے. جس وقت یہ وینٹیلیٹر اتر جائیں گے ان تینوں کی سیاست ختم ہو جائے گی. اس لیے یہ تینوں آپس میں جڑے ہوئے ہیں. ان 3 فریقوں میں سے 2 بچ سکتے ہیں اور وہ ہیں آصف زرداری اور نواز شریف. اگر یہ دونوں اکٹھے ہو کر نکل آئیں اور کہیں کہ ہم جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم فارم 47 کی حکومت قبول نہیں کرتے بلکہ سب کچھ ریورس کرنے کو تیار ہیں, جیسے ہی یہ کہیں گے اسٹیبلشمنٹ کی سیاسی موت واقع ہو جائے گی اور پاکستان آزاد ہو جائے گا. تو اس ٹائم ان لوگوں نے ایک دوسرے کو وینٹیلیٹر لگا کے اس قوم کو محکوم بنا رکھا ہے, غلام بنا رکھا ہے. تو اپنے اصل ٹارگٹ پر نظر رکھیں. جو 90% والا ہے وہ اصل ٹارگٹ ہے, لیکن جو 10% والے ہیں وہ بھی کچھ کم نہیں کر رہے آپ کے ساتھ. ناظرین کرام, ایک اور درخواست دائر کر دی گئی ہے کیونکہ اس وقت کیس لگا ہوا ہے مخصوص نشستوں کا, اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. لندن پلان نے اگر پوری طرح سے کامیاب ہونا ہے اور اگر عمران خان کو انہوں نے پاکستانی سیاست سے باہر رکھنا ہے اور اس میں کامیابی حاصل کرنی ہے, تو اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں والے کیس میں تحریک انصاف کے خلاف فیصلہ آئے یا اس سے پہلے آئینی ترامیم کر لی جائیں. کسی طرح سے آئینی ترامیم ہو جائیں, یعنی جیسے ہی مخصوص نشستوں پر خیبر پختونخوا کے سینٹ کے الیکشن ہوں, آئینی ترامیم تیار پڑی ہوں اور فوراً وہ پاس کروا لی جائیں. یہ آئینی ترامیم اگر نہیں ہوتی تو قاضی صاحب کو ایکسٹینشن نہیں ملے گی. اس لیے یہ ریس اگینسٹ ٹائم ہے پی ٹی آئی کے لیے. اس سلسلے میں وکیل فیصل صدیقی نے ایک نئی درخواست دائر کی ہے. جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو سسپینڈ کیا جائے, پھر جو تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں اٹھا کے دوسری جماعتوں کو پشاور ہائی کورٹ نے دی ہیں, ایک تو وہ فیصلہ, اور دوسرا اسی درخواست میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کو یہ ڈائریکشن دی جائے کہ جو لوگ نیشنل اسمبلی اور صوبائی اسمبلی میں مخصوص نشستوں پر آ کر بیٹھ گئے ہیں, جو کہ پی ٹی آئی سے لے کر انہیں دے دی گئی ہیں, ان کو بھی سسپینڈ کیا جائے. ای سی پی کا جو آرڈر ہے, یہ 2 کام کیوں پی ٹی آئی کروانا چاہتی ہے؟ کیونکہ اٹس ریس اگینسٹ ٹائم. اگر یہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, آئینی ترمیم آ جاتی ہے, اس کے بعد یہ فیصلہ بھی پی ٹی آئی کے خلاف آ جاتا ہے, تو پھر آئینی ترمیم ہو جائے گی اور قاضی کو ایکسٹینشن مل جائے گی. اس سلسلے میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کو چڑیا قرار دے کر خبریں دینے والے یا ان کے ساتھ بڑے رسم و راہ رکھنے والے نجم سیٹھی کیا کہتے ہیں, اور پہلے 2-3 بار یہ ایسی باتیں کر چکے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ ہی جان سکتی تھی کہ عمران خان کو کس تاریخ کو سزا ہوگی, انہیں پتا تھا اور اسٹیبلشمنٹ کو پتا تھا. اور ایسی کچھ اور باتیں وہ کر چکے ہیں جو وقت سے پہلے انہوں نے کی اور بعد میں سچی ثابت ہوئیں. کیونکہ یہ اندر کی خبریں نہیں ہوتی بلکہ یہ منصوبہ ہوتا ہے, اور جب منصوبے ڈسکس کرتے ہیں تو اندر کے لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ کیا منصوبہ ہے, اور ان میں سے کچھ اپنی ریٹنگ بنانے کے لیے منصوبے کی ہلکی سی معلومات نکال دیتے ہیں. تو سنیں وہ کیا کہہ رہے ہیں, بڑی کلیئر بات ہے, یہ ذرا غور سے سنیں. یہ فیصلہ بڑا اہم ہے. اگر یہ فیصلہ حکومت کے حق میں آتا ہے تو پی ٹی آئی اڑ جائے گی اور گورنمنٹ اپنی 2/3 کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کر سکے گی. اگر یہ پی ٹی آئی کے حق میں آتا ہے تو یہ سارے جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں یہ رہ جائیں گی. کمپلیکیشنز یہ ہو جائیں گی کہ آلریڈی الیکشنز ہو چکے ہیں سینٹ کے اندر, اور پھر ان کو بھی ریورس کرنا پڑے گا بیکاز اس میں شمولیت نہیں تھی ریزرو سیٹس پی ٹی آئی کے حق میں. تو بہت کمپلیکیشنز ہو جائیں گے. مگر میری دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ جو بھی فیصلہ یہ کنٹروورشل ہوگا, مگر یہاں جو 2 ججز ہیں منصور صاحب اور من اللہ صاحب, ان کی جو ریپوٹیشن جس قسم کی بنی ہوئی ہے, تو اسی یہ سوال کھڑے ہو گئے کہ یہ فیصلہ شاید پی ٹی آئی کے حق میں آ جائے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ اتنی بھی آسان بات نہیں ہے, بیکاز اس کے لیے اس میں ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں اور پی ٹی آئی کے خلاف ہیں, اور جو سیاسی ایشو ہے وہ یہی ہے کہ اتنا کچھ ہو چکا ہے, اب اس کو واپس کیسے کیا جائے. اور فائنلی میں سمجھتا ہوں جوڈیشری کے اندر یہ اتفاق ہے کہ کچھ ریفارمز ہونی چاہیے, تو وہ بھی رک جائیں گی اگر یہ فیصلہ پی ٹی آئی کے حق میں ہوگا. تو اس لیے شاید
हाय सादा सी बात में बहुत पेचीदगियां सुलझा गए। जी, बहुत गहरी बात की है ये। अगर कोई समझे कि जुडिशरी में इत्तेफाक है कि जुडिशियल रिफॉर्म्स होने चाहिए, और रिफॉर्म्स के नाम पे क्या, यानी एक्सटेंशन होनी चाहिए, यानी जजेस की मुद्दत मुलाजमत 68 साल करनी चाहिए। अगर ये 68 हो जाती है, सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस इससे फ़ायदा उठाते हैं। अगर ये मुद्दत मुलाजमत हाई कोर्ट के जजेस की भी बढ़ा दी जाती है तो सारे इससे फ़ायदा उठाते हैं, और इस तरह सबको ब्राइब करके अपने साथ मिलाया जा सकता है। ये बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल होगी, और पीटीआई के लिए ये डू और डाई सिचुएशन है। ये जो अभी नई दरखास्त दायर की गई है और अभी ये केस सुना जा रहा है, कुछ लोग ये कह रहे हैं, अहमद वड़ैच ने एक ट्वीट किया है कि ज़रा ये बता रहे हैं कि मंसूर अली शाह इस बेंच पर बैठने पर एतराज़ किया जाएगा और वो फ़ौरन उठकर चले जाएंगे। उनका पहला कंडक्ट तो यही है कि वो फ़ौरन एतराज़ पर उठकर चले जाएं, तो फिर तो ये बेंच टूट जाएगा। जस्टिस अतर मिनल्ला उस टाइम आप कह सकते हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के काफ़ी खिलाफ हैं इस वक्त, जबकि तीसरे जज इतने इनसिग्निफिकेंट हैं कि वो जिस भी बेंच में बैठते हैं, इस्टेब्लिशमेंट जिस साइड पे होती है वो उस साइड पे खड़े हो जाते हैं, तो उनका तो कोई किरदार नहीं है। मेन किरदार दो का है, दो जजेस का फैसला डिफाइन करेगा कि आगे क्या होना है। अगर फैसला पीटीआई के हक में आता है तो सेनेट इलेक्शन जो हुए हैं अभी रिसेंटली, वो कलअदम करार देने पड़ेंगे, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के अभी नहीं हुए, तो फिर ये कहा जाएगा कि ये दोबारा करवाए जाएं सारे इलेक्शन, मखसूस नशिस्तें जिनकी बनती हैं उनको दी जाएं और दोबारा सारे इलेक्शन करवाए जाएं, और तहरीक इंसाफ को यकीनन 3-4 सीटें एक्स्ट्रा मिल सकती हैं सेनेट में, और इसी से सारा पावर स्ट्रक्चर बदल जाएगा। अब देखना यह है कि इस जारी समाज से निकल कर बाहर क्या आता है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।